बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज तमाम वो मुसलमान जो दुनिया के किसी कोने में हैं और वो ईद की खुशियां मना रहे हैं, तो मेरी तरफ से उन्हें बहुत बहुत ईद मुबारक हो। अल्लाह ताला आपके और आपके ख़ानदान के लिए ये ईद खैर व बरकत का बायस बनाए। और सबसे ज़्यादा पाकिस्तान का हुक्मरान ख़ानदान, चाहे इत्तेहादी हों या दीगर, चूँकि वो इस वक्त दुबई में विराजमान हैं, वज़ीर आज़म साहब भी बाहर हैं, ज़रदारी साहब और नवाज़ शरीफ भी, तो उन सब को भी कौम की तरफ से बड़ी बड़ी ईद मुबारक। चलें, आप हुक्मरानी तो पाकिस्तान पर करते हैं, तो कल पाकिस्तानियों के साथ भी ईद मना लीजिएगा। अब नाज़रीन कराम आते हैं बंद कमरों के फ़ैसलों पर। बंद कमरों में आप जितने भी फ़ैसले करें, जो भी प्लानिंग्स करें, बहरहाल वो बाहर तो आ जाती हैं। उसकी वजह यह है कि दुनिया इंसानों ने चलानी होती तो सब कुछ उन्हीं के मुताबिक चलता और हर चीज़ उनकी मर्ज़ी से चलती, लेकिन चूँकि ये दुनिया इंसानों ने नहीं चलानी बल्कि इंसानों के रब की बनाई हुई दुनिया के अंदर उन्हें चलना है और रब ही उसूल और कानून को मद्देनज़र रख कर चलना है, इसलिए आप जो मर्ज़ी करते रहें, जो मर्ज़ी सोचते रहें, वो चीज़ें बाहर आ जाती हैं। अब इस वक्त ये शोर मचा हुआ है कि निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा और अगला वज़ीर आज़म कौन होगा। निगरान वज़ीर आज़म के लिए लोग कह रहे हैं कि पंजाब में चूँकि सहाफ़ियों वाला तजर्बा बड़ा कामयाब रहा और वज़ीर इत्तलाआत पंजाब वाला तजर्बा भी बड़ा कामयाब था, इसलिए एक बार फिर ये तजर्बा अब वफाक में भी दोहराया जाएगा। बिल्कुल ठीक है, दोहराना चाहिए। आप जानते हैं कि मोहसिन बेग के हवाले से ख़बरें हैं, इवन नजम सेठी से मुतालिक भी एक ख़बर है कि नजम सेठी को अगले निगरान सेटअप में एक बड़ा अहम ओहदा दिया जाएगा। बिल्कुल दिया जाना चाहिए। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म अगला कौन बनेगा, इस हवाले से क्या तय पाया है। रात को अलीम खान एक टीवी चैनल पर बैठे हुए थे और चंद रोज़ पहले खुर्रम रोकड़ी ने भी ये बात की। अब चूँकि पंजाब के अंदर एक ग्रुप खड़ा किया गया है और उस ग्रुप के हवाले से अब कहा यह जा रहा है कि इमरान खान का वोट बैंक अगले चंद माह में ख़त्म हो जाएगा, इमरान खान ईमानदार नहीं है तो हम इमरान खान को ज़ेर कर लेंगे। तो अलीम खान ने यह ऐलान किया है कि जहांगीर खान तरीन अगले वज़ीर आज़म के उम्मीदवार होंगे। उनके मुताबिक उनकी जमात इलेक्शन में किसी के साथ सीट एडजस्टमेंट नहीं करेगी और साथ ही उन्होंने कहा कि हम पीटीआई और पीडीएम के ख़िलाफ़ लड़ेंगे क्योंकि अवाम इन दोनों के ख़िलाफ़ हैं। और इनके मुताबिक इस्तिकाम पाकिस्तान पार्टी इलेक्शन में किसी भी जमात से सियासी या सीट एडजस्टमेंट नहीं करेगी। अब इनसे पूछा जाना चाहिए कि अगर आप सीट एडजस्टमेंट नहीं करेंगे तो जहांगीर तरीन और ओन चौधरी लंदन क्या लेने गए थे। चलें, लंदन में अगर बात नहीं बनी तो ओन चौधरी को खुसूसी पैगाम देकर दुबई क्यों भेजा गया था। आप माने या ना माने, इस्तिकाम पाकिस्तान पार्टी नून लीग की बी टीम है, उनका झैली विंग है। जहांगीर खान तरीन, अलीम खान और दीगर उन्हीं के इशारों के मुताबिक चल रहे हैं और यही आसिफ जरदारी और नून लीग के दरमियान इख्तलाफ की वजह बनी है, क्योंकि जरदारी साहब समझते हैं कि पंजाब में नवाज शरीफ ने जहांगीर तरीन के ज़रिए पार्टी लॉन्च करके उनका रास्ता ब्लॉक किया। और ये मैं नहीं कहता कि उनके इशारे पर यह पार्टी बनी है। चौधरी सरवर जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं वो कहते हैं कि इनका गालिब इम्कान यही है कि ये पार्टी इन्होंने बनाई है। अब जहांगीर तरीन अगले वज़ीर आज़म होंगे तो कैसे होंगे। अलीम खान का ख्याल है कि तहरीक इंसाफ का खात्मा बहुत करीब है, अभी भी बहुत करीब है। चंद रोज़ कबल तो आप कह रहे थे कि खात्मा हो चुका है, तो फिर सोचने वाली बात है। इन्होंने कहा कि ईद के बाद बहुत से लोग हमारी जमात में शमूलियत इख्तियार करेंगे। ज़ाहिर है लोग तो करेंगे जिन पर भारी बूट है, जिनको हुक्म है, जिनकी मजबूरियां हैं, जिनके कारोबार हैं, जिनके बच्चे हैं, लेकिन पाकिस्तान की आम आवाम आपके साथ कैसे शामिल होगी, ये एक बहुत बड़ा इशू है। दूसरी जानिब नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान का नाम तो नहीं लिया गया, लेकिन सबको ही पता है कि किसके बारे में बातें हो रही थी। अब रात को इमरान खान ने अहम खिताब किया और उस खिताब में इमरान खान ने कहा कि चूँकि हमारे बारे में कहा गया है, यानी तहरीक इंसाफ के बारे में कहा गया है कि तहरीक इंसाफ ने मुल्क के ख़िलाफ़ बगावत की, तो इमरान खान के ख्याल में चूँकि अब हमारे ऊपर इल्ज़ाम लग चुका है तो उन्होंने कहा कि मैं अपनी फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट से बहुत इज्जत से कहता हूँ कि अदालत में केस चले और ओपन ट्रायल हो। अगर ये मुल्क के ख़िलाफ़ बगावत है तो ओपन ट्रायल होना चाहिए, छुप कर ना हो। उन्होंने कहा कि जो आपके पास सबूत हैं वो आप लाएं, जो हमारे पास है वो हम लाते हैं।
اگر مجھے غدار کہا جا رہا ہے تو مجھے سب کے سامنے موقع ملے تاکہ میں اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کر سکوں۔ یعنی عمران خان نے یہ واحد مطالبہ کیا ہے کہ آپ کی پریس کانفرنس میں آپ نے کیونکہ یہ کنکلوڈ کر دیا، فوج نے فیصلہ دے دیا کہ پی ٹی آئی اور عمران خان ہی بغاوت کر رہے ہیں، لہٰذا خود جج، جیوری اور ایگزیکیوشنر نہ بنیں، اوپن ٹرائل کریں، قوم کے سامنے آپ بھی ثبوت رکھیں اور ہم بھی رکھتے ہیں۔ تو عمران خان نے تو بالکل کھلا چیلنج دے دیا ہے اور اوپن ٹرائل کا مطالبہ کیا ہے۔ ظاہر ہے آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ کے پاس بہت زیادہ شواہد موجود ہیں، آپ نے پریس کانفرنس میں بھی دعویٰ کیا، لیکن وہ شواہد کسی کو دکھائے نہیں ہیں، ہوا تک نہیں لگنے دی۔ آپ وہ شواہد ذرا قوم کے سامنے پیش تو کریں۔ عمران خان نے کہا کہ آج میں اپنی فوج اور اسٹیبلشمنٹ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اپنے بیان سے فیصلہ کر دیا ہے کہ ہم ہی باغی ہیں۔ اب ایک موقف میرا بھی ہے کہ تحریک انصاف کے خلاف سازش ہوئی، اب بیچ میں جج ہو جو انصاف سے اس کا فیصلہ کرے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ کل آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس میں بات کی کہ عمران خان کے پاکستان کے خلاف بغاوت کی گئی اور سارا اشارہ تحریک انصاف کی طرف تھا کہ ہم نے بغاوت کی ہے اور اس کا پلان بہت پہلے سے بن رہا تھا، ہم نے بہت پہلے سے بغاوت کی تیاری کی ہوئی تھی اور ہم نے اپنی فوج کے خلاف یہ سب کیا۔ اب اس صورتحال میں انہوں نے کہا کہ 25 مئی کو جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا، کسی سیاسی جماعت کے ساتھ ایسا نہیں ہوا، ہم نے کبھی کسی کو مارچ سے روکا ہو یا کسی کے خلاف کوئی ایف آئی آر کٹوائی ہو، ہم پر پورا اٹیک کیا گیا، سارے پرچے ہمارے خلاف ہوئے، میرے گھر پر 24 گھنٹے حملہ کیا گیا جس کا کوئی قانونی جواز نہیں تھا، ایسا کسی لیڈر کے ساتھ نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ جوڈیشل کمپلیکس میں مجھے قتل کرنے کی پوری تیاری تھی، سازش یہ ہو رہی تھی کہ جو جماعت الیکشن جیتنے جا رہی ہے اس کے خلاف سازش کر کے پارٹی کو ختم کرنا تھا۔ انہوں نے کہا کہ میں ایک عدالت سے دوسری عدالت میں چکر لگاتا رہتا ہوں، مجھے پتا تھا کہ 9 مئی کو یہ مجھے پکڑنا چاہتے تھے تو میں نے ویڈیو بیان ریکارڈ کروایا کہ مجھے غیر قانونی طور پر پکڑا گیا، تو یہ بھی سازش کا حصہ تھا، اس سے بھی لوگوں کو اشتعال آنا تھا۔ ہمارا موقف یہ ہے کہ پورا پلان کر کے کریک ڈاؤن کیا گیا، ہو ہی نہیں سکتا کہ پہلے سے پلان کے بغیر 2 دن میں 10,000 سے زائد کارکنان جیل میں ڈال دیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ آئی ایس پی آر کا موقف ہے کہ ان کے خلاف بغاوت ہوئی ہے، ہمارا موقف ہے کہ ہمارے خلاف پارٹی کو ختم کرنے کی سازش ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملٹری کورٹس بھی اس لیے تیار کی گئی ہیں کہ یہ سارے بوگس کیسز ہیں جس میں مجھے سزا نہیں ہو سکتی، اس لیے مجھے باہر کر کے اور نااہل کرنے کے لیے یہ کورٹس بنائی گئی ہیں۔ تو یہ آفیشلی پاکستان تحریک انصاف کا ورژن آیا ہے۔ دوسری جانب ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد اوورآل سوشل میڈیا پر خاص طور پر تحریک انصاف کا جو ٹرینڈ تھا، جو ان کا موقف تھا، وہ تو پتہ چل ہی رہا تھا، لیکن اب عمران خان کی جانب سے کہ ٹھیک ہے اگر بغاوت کا ہی الزام ہے تو ہمیں کم از کم فیئر ٹرائل کا موقع تو ملنا چاہیے، دوسرا ہمارے جو کنسرن ہیں ان پر بھی بات ہونی چاہیے۔ دوسری جانب ایف بی آر نے اس بار 496 ارب روپے کا ٹیکس کم کلیکٹ کیا ہے۔ اتنی مہنگائی، اتنی ٹیکسیشن کے باوجود بھی اگر آپ کا ٹیکس ریونیو کامیاب نہیں ہو پایا تو بہت سارے لوگ اس پر سوال کر رہے ہیں کہ آپ پریس کانفرنسز کے علاوہ بھی کچھ کر لیں۔ دوسری جانب مالی سال 2023 میں ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر میں 28% کمی ریکارڈ کی گئی اور انٹرا بینک ڈالر 286 روپے کے مساوی ہے، ایک ڈالر 286 روپے کے مساوی ہے۔ ہاں ایک بات ضرور ہے کہ اس وقت آئی ایم ایف بہت خوش ہے اور آئی ایم ایف نے معاشی اصلاحات کے لیے اٹھائے گئے حکومتی اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا کہ معاہدے کے لیے آئی ایم ایف کی ٹیم پاکستانی حکام کے ساتھ بات چیت جاری رکھے گی۔ ان کے مطابق پاکستان نے کچھ فیصلہ کن اقدامات لیے ہیں، تو اب غالب امکان یہ ہے کہ اب پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان یہ معاہدہ طے پا جائے گا۔ کل کیونکہ 29 اور پھر 30 تاریخ ہے، گزشتہ روز وزیر اعظم نے دوبارہ آئی ایم ایف کی ایم ڈی سے رابطہ کیا، تو اب توقع یہ کی جا رہی ہے کہ ان آخری 2 دنوں میں یہ معاہدہ طے پا جائے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔